अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहरियान कलम, मुहतरम मुकर्रम, मेरी माएँ, बहनें, बुजुर्ग और दोस्तों, जैसा कि आप सभी हजरात जानते हैं कि मकतब तालीमुल कुरान जो मदीना चौक कलम में तकरीबन 3 साल से दीनी, तालीमी व तरबियती खिदमत अंजाम दे रहा है, जिसमें अब तक के कई बच्चों ने नाज़रे कुरान मजीद मुकम्मल कर लिया है और अल्हम्दुलिल्लाह कई बच्चे कुरान मजीद मुकम्मल कर रहे हैं। काफ़ी दिनों से ये सोच रहा था कि मकतब का मुख्तसर तारुफ आपके सामने आ जाए कि मकतब में क्या क्या पढ़ाया जाता है, किस तरह से पढ़ाया जाता है, कौन कौन हजरात मकतब में पढ़ते हैं। तो तारुफ मुख्तसर सुन लीजिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मकतब में नूरानी कायदा पढ़ाया जाता है, इसी तरह से कुरान मजीद भी पढ़ाया जाता है, साथ साथ 40 हदीसें बच्चों को मुँह ज़बानी याद करवाई जाती है, इसी तरह से 40 दुआएं भी मुँह ज़बानी याद करवाई जाती है। अखलाक व आदाब के ऊपर भी भरपूर तवज्जो दी जाती है। नमाज का मुकम्मल तरीका बच्चों को सिखलाया जाता है। वज़ू की सुन्नतें, गुस्ल की सुन्नतें, नवाकिज़ वज़ू, किन चीज़ों से वज़ू टूटता है, खाने की सुन्नतें, सोने की सुन्नतें, फ़राइज़ नमाज, इसी तरह से नमाज के बाहर की शर्तें, नमाज के अंदर की शर्तें, नमाज का मुकम्मल तरीका अमली तौर पर बतलाया जाता है, सिखलाया जाता है। और भी कलिमात नमाज बच्चों को सिखलाए जाते हैं और भी दीनी मसाइल, दीनी मालूमात बच्चों को फराहम की जाती है। मकतब में कुल 5 शिफ्ट है। पहली शिफ्ट में बच्चे आते हैं, सुबह की शिफ्ट होती है 7 बजे से लेकर 9 बजे तक, जिसमें बच्चे आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दीनी तालीम हासिल करते हैं। दूसरी शिफ्ट 2 बजे से लेकर 4 बजे तक होती है, जिसमें मस्तूरात का मकतब चलता है। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 3 महीने हो गए मरकज़ निस्वां का क़ियाम अमल में लाया गया और यहाँ पर बड़ी ख़वातीन, औरतें, बच्चियाँ रोज़ाना 2 घंटे की तरतीब पर आकर दीनी तालीम हासिल करती है। उनके लिए बाज़ाब्ता बाकायदा एक मुअल्लिमा का इंतखाब किया गया है, एक आलिमा का इंतखाब किया गया है। वो आकर उन्हें रोज़ाना पढ़ाती है। उन्हें तकरीबन 4 किताबें पढ़ाई जाती है। कुरान अहादीस के साथ साथ 4 किताबें पढ़ाई जाती है। सबसे पहली किताब है आम फ़हम दर्से कुरान। ये एक ऐसी किताब है जिसमें 20 सूरतें हैं, जिसको तर्जुमे के साथ, तफसीर के साथ, तशरीह के साथ औरतों को पढ़ाया जाता है। दूसरी किताब है आम फ़हम सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत इसमें बयान की गई है। ये किताब भी मस्तूरात में पढ़ाई जाती है। तीसरी किताब है शब व रोज़ की सुन्नतें और आदाब। ये किताब भी मस्तूरात में पढ़ाई जाती है। और चौथी किताब है चिराग दीनियात। इसमें बहुत से मसले मसाइल भी बयान किए गए हैं और रोज़मर्रा की दुआएं वगैरह इसमें बयान की गई है। ये 4 किताबें मस्तूरात में पढ़ाई जाती है। ये दूसरी शिफ्ट होती है। तीसरी शिफ्ट 4:30 बजे से लेकर पौने 6 बजे तक होती है, जिसमें बच्चे आते हैं। चौथी शिफ्ट मगरिब के बाद से लेकर इशा तक होती है, जिसमें बच्चे आते हैं। और 5वीं शिफ्ट इशा के बाद से रात 10 बजे तक चलती है, जिसमें नौजवान, बड़े बुजुर्ग, मर्द हजरात आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें कुरान और अहादीस के साथ साथ बहुत से मसले मसाइल भी बयान किए जाते हैं और भी दीनी मालूमात उनके सामने फराहम की जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कलम शहर में मकतब तालीमुल कुरान एक ऐसा वाहिद मकतब है, एक ऐसा सेंटर है, एक ऐसा इदारा है जहाँ पर बच्चे से लेकर बूढ़े तक, जहाँ पर औरतें, सभी किस्म के लोग पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाने वालों की कमी नहीं है, पढ़ने वालों की कमी है। अगर आप कुरान सीखना चाह रहे हैं, दीनी तालीम हासिल करना चाह रहे हैं, इस फितने के दौर में सही रहनुमाई हासिल करना चाह रहे हैं, तो आप भी अपना ताल्लुक दीन की तालीम से जोड़े रखें। इंशाअल्लाह बहुत बहुत ज़्यादा आपका भी फ़ायदा होगा। तो ये मकतब का मुख्तसर तारुफ आपके सामने जिक्र किया गया है। और ये भी बात आपको बतलाता हूँ कि मकतब में 2 इम्तिहान होते हैं पूरे साल में, एक शशमाही, एक सालाना। तो जो बच्चे भी अच्छे नंबरात से
کامیاب ہوتے ہیں، پوزیشن حاصل کر لیتے ہیں تو انہیں قیمتی انعامات سے نوازا جاتا ہے، ٹرافی کی شکل میں، اسی طرح سے میڈل کی شکل میں ان کو انعام دیا جاتا ہے۔ تو الحمدللہ تقریباً 12 بچے ایسے ہیں جنہوں نے پوزیشن حاصل کی ہے، تو انہیں مکتب کی جانب سے ایک ٹرافی اور ایک میڈل دیا جائے گا۔ اسی طرح سے یہاں پر مرکز نسواں کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے، مستورات کے لیے بھی مکتب ہے، تو ان میں بھی الحمدللہ 5 مستورات نے پوزیشن حاصل کی، نمبر سے کامیاب ہو گئے، تو انہیں بھی ٹرافی اور میڈل سے انشاءاللہ نوازا جائے گا۔ بہرحال آپ سے گزارش ہے کہ آپ بھی ہمارے لیے دعا کریں، اللہ تعالی ہمیں بھی صحیح طریقے سے کامیاب فرمائیں، مزید ترقیات سے اللہ تعالی ہمیں بھی نوازیں۔ اور آپ سے یہ آخر میں کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی مستورات ہیں، خواتین ہیں، یہ دور فتنوں کا دور ہے، بے حیائی کا دور ہے، بے پردگی کا دور ہے۔ اس فتنوں کے دور میں، اس بے پردگی کے دور میں آپ اپنا تعلق مرکز نسواں سے جوڑے رکھے، مکاتب مستورات سے جوڑے رکھے۔ انشاءاللہ اس کے ذریعے سے آپ کا بہت بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ کچھ لوگوں کے ذہنوں میں یہ رہتا ہے کہ مکتب میں صرف قاعدہ اور قرآن پڑھایا جاتا ہے، بات ایسی نہیں ہے، بلکہ مکتب میں الحمدللہ 8 سبجیکٹ پڑھائے جاتے ہیں اور بہترین انداز میں پڑھائے جاتے ہیں۔ تو میں آخر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ بھی اپنا قیمتی وقت کے مکتب میں لگائیں اور دینی تعلیم حاصل کریں، اور جو بڑے بزرگ مرد حضرات ہیں وہ بھی قرآن سیکھنے کی کوشش کرے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہیں سنی جانے والی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور بچوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب اور کامران بنائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ ہماری ان طالبات نے بہت زیادہ محنت کی، دین کی تعلیم حاصل کی، امتحانات میں اچھے نمبرات حاصل کیے تو انہیں انعامات سے نوازا گیا۔ میرے آپ لوگوں سے درد مندانہ اپیل ہے، گزارش ہے سارے خواتین و حضرات سے، سارے والدین سے، تمام والدین سے کہ وہ اپنی بچوں کو دین کی تعلیم ضرور دلائیں، کیونکہ والدین کا حق ہے کہ وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں، انہیں دین سکھائیں، اللہ کے نبی کی سنتوں کی تعلیم دیں، انہیں اللہ کے احکام سکھائیں، کیونکہ کل قیامت کے دن اگر ہم انہیں دین کی تعلیم نہیں دیں گے تو وہ ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن میدان محشر میں حساب و کتاب فرمائیں گے، اور جب ہماری اولاد اللہ کے سامنے پیش کی جائے گی، خدا نخواستہ اگر ہماری اولاد گناہگار ہوگی، جھوٹی ہوگی، چوری کرنے والی ہوگی، زناکار ہوگی، بدکار ہوگی، بدگوئی کرنے والی ہوگی، تو کل قیامت کے دن ہماری اولاد کے ساتھ اللہ تعالیٰ والدین کی بھی پکڑ فرمائیں گے، ہماری بھی پکڑ فرمائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے اپنی اولاد کو دین کی تعلیم نہیں سکھائی، انہیں دین کی تعلیم سے آراستہ نہیں کیا۔ یہاں پر دین کو پھیلانے کے لیے، اللہ کی نبی کے طریقے کو آگے بڑھانے کے لیے، امر بالمعروف نہی عن المنکر والے کام کو آگے بڑھانے کے لیے یہ مکتب شروع کیا گیا ہے۔ اس لیے برائے مہربانی تمام والدین اپنی طالبات کا، اپنی بیٹیوں کا اس مکتب تعلیم القرآن میں داخلہ فرمائیں اور انہیں دینی تعلیم سے آراستہ فرمائیں۔